अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, अल्लाह ताला से ये उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह ताला ने आपको जहाँ पर भी रखा होगा अपने हिफ्ज़ व अमान में रखा होगा। नाज़रीन, कल मैंने जो है ना एक प्रोग्राम अपलोड किया था मुजाहिद शेख जो है ना क्राइम रिपोर्टर, इसके बारे में मैंने आप लोगों को ये बताया था कि इस बंदे ने जो है ना एक इतनी जो है ना डिजिटल किस्म की जो है हरासमेंट की है कि इस बंदे ने सोशल मीडिया को जो है ना अगर ये इस्तेमाल करता तो शायद इसके लिए कोई जो बचत का रास्ता निकल आता, क्योंकि सोशल मीडिया जो है ना इसके ऊपर हम लोग पहले प्रोग्राम से एक इंतबा लगा देते हैं। उस इंतबा को लगाने का मकसद ये होता है कि अदारा जो है ना किसी भी स्टोरी का या किसी भी बात का ज़िम्मेदार नहीं होगा। हम अक्सर जो प्रोग्राम्स करते हैं इनमें ज़राए को हम इस्तेमाल करते हैं, अपने सोर्स को इस्तेमाल करते हैं, और हमारे सोर्स जो है ना अगर कोई मिस्टेक कर दें तो उसके ज़िम्मेदार हम नहीं होंगे। हमारा ये काम होता है, इंतबा को हम लगा देते हैं, उसके नीचे ये लिखा होता है कि अगर आप में से किसी की दिल आज़ारी या आप इस प्रोग्राम के मुतल्लिक जो हम अपलोड करते हैं कोई भी हमारे ऊपर आप उंगली उठानी चाहें, प्रोग्राम के मुतल्लिक कोई ऐसी बात जो आपको मसवत नहीं मनफी लग रही हो और आपको महसूस हो रहा हो कि इसमें कोई प्लांटेड चीज़ है, तो आप लोग अपना मौक़िफ़ देने के लिए हमारा यही प्लेटफॉर्म जो है ना इस्तेमाल कर सकते हैं। और मैंने हमेशा ऐसे किया है, अगर किसी प्रोग्राम में कोई ऐसी बात जिससे किसी की दिल आज़ारी हुई है तो मैंने फ़ौरन उसको मौका दिया है कि आप आएँ, अपनी भड़ास जो है ना बिल्कुल जिस तरह के मर्ज़ी अल्फाज इस्तेमाल करें, हमारे चैनल को आप आगे इस्तेमाल करें और लोगों को बताएं कि असल हक़ाइक़ क्या हैं। तो जितने भी प्रोग्राम मैंने आज तक अपलोड किए हैं सबकी आपने तारीफ़ की है कि मैंने कभी भी जो है हिचकिचाहट महसूस नहीं की, और इंतबा का बेसिक मकसद जो होता है ना यही होता है। सबसे पहले मैं आपको ये बताऊंगा कि आप ये देखिए कि रईस खान जो है ना उन्होंने सारी बात को समझते हुए जो है ना एक वॉइस मैसेज, क्योंकि मैंने उनको कहा था कि आप बताएं कि ये इसमें मामला जो है ये किस तरफ जा रहा है और अब ऊँट किस करवट जो है ना ये बैठेगा। उन्होंने मुझे जो ऑडियो मैसेज भेजा ना इस प्रोग्राम के हवाले से, आप पहले ये सुनें। शाहिद साहब अस्सलाम वालेकुम। शाहिद साहब, ये इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में किसी भी प्रोग्राम के शुरू होने से पहले इंतबा नहीं चलता, लेकिन सोशल मीडिया के हर प्रोग्राम से पहले इंतबा चलता है कि अदारा इस खबर का जिम्मेदार नहीं होगा, इसलिए सोशल मीडिया पर थोड़ी रियायत है। दूसरी बात, मैं सफाई देने का मजाज नहीं हूँ, पहले ये अपना लगाया हुआ इल्ज़ाम साबित करें, इसने दुरुस्त कहा है या गलत कहा है, उसके बाद देखेंगे कि ये इसने क्या इसने मेरी शोहरत और साख को ख़राब करने की कोशिश की है। इंशाल्लाह मैं इसके ख़िलाफ़ जो है वो साइबर क्राइम को भी दरख्वास्त दे रहा हूँ, लीगल नोटिस भी भिजवाया है और पेमरा को भी भेजूँगा एप्लीकेशन। इसके ख़िलाफ़ मैं सख्त एक्शन लूँगा इंशाल्लाह। तो नाज़रीन, इसमें आपने देखा कि रईस खान साहब ने जो है ना कितने ज़बरदस्त अल्फाज के साथ और प्रूफ के साथ, यानी कि उन्होंने ये बात जो की है ना कि इंतबा, तो बात अब पहले मैंने आप लोगों से शेयर कर दी है और मैंने आप लोगों को बताया कि इंतबा जो है ना प्रोग्राम के लिए जो है ना इसको सिक्योर कर देता है। खुदा ना हाथ अगर हमारे खिलाफ कोई बंदा किसी कोर्ट या FIR वगैरह जाता है तो हमारे पास जवाब होता है कि हमने तो पहले इंतबा लगाया हुआ था, ये बंदा सिर्फ हमारा प्लेटफॉर्म इस्तेमाल कर सकता है, आगे आड़े हाथों मिले हमें कोई एतराज़ नहीं होगा। और मैंने हमेशा ये रवायत जो है ना इसको कायम रखा है। अब नाज़रीन, आप ये देखें, यही मुजाहिद शेख जो है ना, मैंने कल जब प्रोग्राम किया तो आज एक नौजवान ने मुझे कॉल की, इसका नाम है बिलाल, ये छिरे का रिहायशी है। इस शख्स के साथ जो है ना इसने क्या किया है, ये लड़का किसी यानी कि केस में पकड़ा जाता है, पुलिस वाले जो है इससे को करते हैं, पता नहीं डील करने की कोशिश करते हैं या नहीं करते हैं। बकौल इस बंदे के जो है ना ये कहता है कि पुलिस वाले जो है ना छिरे वाले ये 1.5 लाख रुपए मांग रहे हैं, तो मुझे जो है पैसे दें तो मैं आपका बच्चा जो है ना छुड़वा दूंगा। इसके घर वाले जो है ना वालिद इसके जो है गोश्त का काम करते हैं, बड़े गरीब घराने से इस लड़के का ताल्लुक़ है, तो इसके वालिदैन को ये डरा कर धमका कर जो है ना उनको हरासमेंट में यानी कि मुब्तला करने के बाद जो है ना उनसे पैसे ले लेता है। पहले 80,000 रुपये लेता है, बाद में 40,000 रुपये और लेता है, 1,20,000 रुपये लेकर जो है ना रफू चक्कर हो जाता है। वो इसका फ़ोन नहीं उठाता, जिसकी वजह से जो है ना राब्ता ना होने की वजह से शायद 2 दिन के बाद पुलिस वाले जो है ना इसके ऊपर FIR दर्ज कर देते हैं। वो FIR जो है ना गालिबन 1200 और कुछ ग्राम की होती है। आप ये देखें कि ये लड़का जेल में जाने के बाद जो है ना अपने दोस्तों को, जानने वालों को कहता है इसको फ़ोन करें और पैसों का तकाजा करें कि ये मेरे पैसे वापस कर दे। ये बंदा उसका फ़ोन भी नहीं उठाता और ये शख्स जो है ना क्या करता है, आगे से उसके बंदे के साथ बदतमीज़ी कर देता है कि जा जो करना है कर ले। ये बेचारा 1.5 साल के बाद रिहा हो के आता है। कल जब प्रोग्राम अपलोड हुआ तो इसने किसी के फ़ोन के ऊपर देखा या इसको किसी ने बताया कि मुजाहिद शेख जो है ना इसने एक DSP साहब के बारे में कोई ऐसे अल्फाज इस्तेमाल किए हैं, तो सोशल मीडिया पर जो है ना इसका जनाजा निकला हुआ है। तो इसने प्रोग्राम को देखने के बाद मुझसे रब्ता किया और मैंने फौरी तौर पर इसको जो है ना चैनल पर बुला लिया। अब ये नौजवान क्या कह रहा है, आप इसकी बातें गौर से सुनें। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम बिलाल है, मैं छिरे का रहायशी हूँ। मेरे पे मंशियात का पर्चा हुआ है ऐसे कोई 1.5 साल पहले, नजायज़ पर्चा हुआ है मेरे पे। तो फिर मैंने जो है किसी से रब्ता करने की कोशिश की कि अपनी ज़मानत करवानी है। तो मुजाहिद शेख साहब मेरे जानने वाले थे,
ان سے میں نے رابطہ کیا، انہوں نے میرے گھر والوں سے رابطہ کیا، تو انہوں نے اس سے بات کی کہ میں اسے چھڑوا دیتا ہوں، تو 1,20,30,000 روپیہ اس نے جو ہے مانگی میرے گھر والوں سے۔ آپ مجھے یہ بتائیں یہ پیسے آپ نے یکمشت دیے اس کو یا یہ پیسے جو ہیں اس نے قسطوں میں آپ سے لیے؟ 80,000 روپے اسے جو پہلے دے دیا ہے، تو باقی جو پیسے تھے اس کے 40,000 روپے وہ بعد میں دیا اسے۔ تو کافی دن اس کا انتظار کیا ہے، وہ نہ اچھرے تھانے آیا نہ اس نے فون پھر اٹھایا ہے، تو انہوں نے کچھ دنوں بعد میرے پہ پرچہ دے دیا، تو میں پھر جو ہے جیل چلا گیا، وہاں پہ میں 1.5 سال جیل میں رہا ہوں۔ اچھا، آپ نے اس سے رابطہ کرنے کی کوشش کی جیل جانے کے بعد؟ سے رابطہ کرنے کی کوشش کی، گھر والوں نے بھی کی، تو اس نے کوئی فون اٹینڈ نہیں کیا، تو بڑی مشکل سے جو ہے پھر میں نے جو ٹرائل کر کے اپنا عدالت سے جو مطلب رہا ہوا پھر۔ تو آپ کے دل میں اب کیا ہے، آپ کیا چاہتے ہیں، آپ کا مقصد کیا ہے یہاں پر آنے کا، آپ وہ کھل کر بتائیں۔ میں نے آپ کا پروگرام دیکھا تو میں نے کہا کیوں جا کے چینل پہ بات کروں ان کے ساتھ، تو میں نے اس لیے پہلے کارروائی مجھ سے نہیں ہو سکی کہ میں ماڑا آدمی تھا، میں جو مسئلہ تھا کہ بعد میں میرے لیے کوئی مسئلہ کھڑا نہ ہو جائے، میں نے کہا یہ ایک صحافی ہے میرے لیے کوئی پرابلم نہ کھڑی کر دے، تو اس لیے جو میں نے اس سے کوئی کسی سے رابطہ کرنے کی کوشش نہیں کی۔ تو شاہد بھائی کا جو میں نے چینل دیکھا ہے تو پھر میرے دل میں خیال آیا کہ یار میں کیوں نہ جا کے ان سے بات کروں۔ میں نے آگے پروگرام میں مجھے سچائی نظر آئی ہے کہ یہ جو ہے میری ہیلپ کر سکتے ہیں، کہ کافی لوگوں نے مجھے بتایا بھی کہ ان کا بہت بھلا ہوا ہے، ان کے کام ہوئے ہیں، تو میں کہ کیوں نہ ان کے پاس جا کے مطلب کہ اپنی بات شیئر کروں۔ ٹوٹل جو ہے آپ سے کتنی رقم لی اس نے؟ اس نے 1,20,000 روپیہ جو ہے لیا ہے مجھ سے، تو 80,000 روپے اس نے پہلے دیا ہے، 40,000 روپے اس کو بعد کو دیا ہے، تو اس کے بعد یہ پیسے لے کے غائب ہو گیا، اس نے فون اٹینڈ ہی نہیں کیا، کوئی رابطہ نہیں اس کے ساتھ ہوا میرا۔ آپ اس کو کیسے جانتے ہیں اور یہ آپ کا کیسے واقف تھا؟ کام اس کے پاس تھا، اس میں میرا کوئی تعلق ہے 15-20 سال پہلے کا، تو اس کے کوئی جاننے والے گیسٹ ہاؤس میں پیسے پوسے میں لے کے آتا تھا، یہ مجھے خرچہ دیتا تھا، 10,000 15,000 20,000 روپیہ گیسٹ ہاؤس میں لے کے آتا تھا۔ میں یہی چاہتا ہوں کہ مطلب کہ میرے لیے جو کوئی اچھا ہو سکے، میں لوگوں کو بتا سکوں وہ کس طرح کا آدمی ہے، کوئی اس سے رابطہ مطلب نہ کرنے کی کوشش کرے، پیسے جو ہے میرے اس سے واپس دلائے جائیں، کیونکہ اس نے میرے ساتھ زیادتی کی ہے۔ تو ناظرین آپ یہ دیکھیں کہ یہ خود کو صحافی کہنے والے لوگ جو ہے نا یہ باہر دیہڑیاں لگاتے ہیں، ان کے قابو جو بندہ آ جائے نا یہ رو والے ویلنے کے اندر اس کو ڈال دیتے ہیں۔ اب آپ مجھے یہ بتائیں اس نوجوان کی بات سننے کے بعد یہ خود آپ کو جو ہے نا ساری باتیں بتا رہا ہے کہ یہ گیسٹ ہاؤس سے جو ہے نا اس کے پیسے اکٹھے کرتا تھا، بڑی دیر سے اس کے پاس کام کرتا تھا، اور اس نے جو ہے نا اسی واقفیت کی وجہ سے جو ہے نا اس کو ٹرائی کی کہ شاید یہ مجھے چھڑوا دے، اور بیچارہ پھنسا ہوا تھا، اس نے اس کو پیسے بھی دے دیے۔ اگر اس کی پولیس والوں کے ساتھ ڈیل ہوتی تو میں نہیں مانتا کبھی بھی اس کے اوپر جو ہے پرچہ درج ہوتا۔ پولیس والوں نے اس کو پکڑ کے جیسے بھی آپ کو پتا ہے پولیس والوں نے پاس سے ڈالی یا یہ جو بھی تھا سلسلہ، وہ مجھے ان چیزوں کا نہیں پتا۔ آپ یہ دیکھیں کہ اس نوجوان کی بات سننے کے بعد آپ کو یہ اس چیز کا تو یقین ہو گیا کہ میں نے جو پروگرام کیا تھا اور میں نے جو کل اس کے بارے میں باتیں کی تھیں، آج اس بات کا آپ کو پہلا ثبوت مل گیا ہے، اور اس نوجوان کی بات کو سننے کے بعد کوئی گنجائش نہیں رہ جاتی کہ اس نے اس کے ساتھ زیادتی نہیں کی۔ آپ یہ دیکھیں یار اس غریب آدمی کے لیے 1,20,000 روپے کی کتنی ویلیو ہے، 1.5 سال یہ بیچارہ جیل کے اندر ہے، اور یہ کتنی باتیں اس شخص کو دیتا ہوگا۔ ابھی مجھے جو ہے نا کسی خاتون کا بھی فون آیا تھا، اس نے مجھے یہ کہا ہے کہ میں آپ کے ساتھ ایک ایسی بات کرنی چاہتی ہوں جو میں آپ کے ساتھ پرائیویٹ جو ہے نا انداز میں کروں گی، میں کسی کے سامنے وہ بات نہیں کر سکتی ہوں۔ میں نے کہا کس سلسلے میں؟ انہوں نے کہا کہ اسی جو ہے نا مجاہد شیخ جس کا آپ نے پروگرام کیا ہے اسی سلسلے میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں کس طرح کی کیٹاگری کا شخص ہے۔ اس کی باتیں بڑی مشکوک تھیں۔ میں نے کل اس خاتون کو فزیکلی طور پہ اپنے آفس بلا لیا ہوا ہے، وہ آئیں گی، ان کی بات سنوں گا، جو وہ کہیں گی وہ ساری بات آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کروں گا۔ اب اس بندے نے جو بات کی تھی نا، اب اس بات کو یہ ثابت کیسے کرے گا جو اس نے رئیس خان ڈی ایس پی کے اوپر جو ہے الزام لگایا ہے؟ ظاہر اگر اس نے بات کی ہے تو اس کے پاس پروف بھی ہونا چاہیے۔ اب جب اس کو ثابت کرنے کی باری آئے گی نا تو اس کو لگ پتہ جائے گا، اس کے اوپر استغاثے بھی ہونے لگے ہیں، ایف آئی اے میں وہ درخواست بھی دینے لگے ہیں رئیس خان صاحب، انہوں نے تھانے کے اندر بھی درخواست دے دی ہے، اور وہ بڑے سخت الفاظ کے ساتھ جو ہے نا انہوں نے سارا موقف اپنا ڈٹ کے بیان کیا ہے، اور مجھے یقین ہے کہ اس درخواست کے بعد اس کے اوپر کارروائی ہوگی۔ وہ پیمرا کو بھی یہ نوٹس بھیجنے لگے ہیں کہ آپ کے جو نام نہاد صحافی ہیں یہ ٹی وی کے اوپر جس شخص کی چاہے عزت کے اوپر کیچڑ اچھال دیں، تو میرا خیال ہے اس کے لیے اب بچنا اور صحافت کرنا ناممکن ہو جائے گا۔ پروگرام کے بارے میں اگر کوئی بھی ایسی بات آپ جانتے ہوں جو آپ کے نوٹس میں ہو تو لازمی کمنٹ باکس میں لکھیے گا، میں ہمیشہ کی طرح آپ کو رپلائی کرنے کی کوشش کروں گا۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا جی۔ پاکستان زندہ باد۔